बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि हम पहली वीडियो में बताया था कि ऑटिज़म क्या है, हम इस सीरीज़ का आज दूसरी वीडियो बना रहे हैं जिसमें हम बताएंगे कि ऑटिज़म की अलामात क्या होती है, ऑटिज़म की टाइप्स क्या है और ऑटिज़म के लेवल कितने हैं। असल में जो अगर आप लोगों ने पहली वीडियो नहीं देखी तो बराए मेहरबानी आप पहली वीडियो देखें जिसमें ऑटिज़म के बारे में बताया गया है कि ऑटिज़म क्या है और कैसे इसका वर्क होता है और जिन लोगों को ऑटिज़म होता है उनका मुस्तकबिल कैसा होता है। चले अब हम आगे शुरू करते हैं आज की वीडियो। देखिए, ऑटिज़म से मुराद ये नहीं होती कि आपका बच्चा डल है या काम नहीं कर सकता या बेवकूफ़ है या शर्मीला है। असल में आपके बच्चे के सोचने का अंदाज़ बिल्कुल मुख्तलिफ होता है और उसे समझाने का तरीका भी बिल्कुल मुख्तलिफ चाहिए। चले आज हम शुरू करते हैं। सबसे पहले वो अलामात जिन्हें देखने के बाद कोई भी पेरेंट अंदाज़ा कर सकेगा क्या उसके बच्चे को ऑटिज़म है या नहीं है। मैं इंतहाई सादा, आसान और सिंपल अंदाज में बताने लगा हूँ। आप लोग को इंशाल्लाह इससे इंतहाई आसानी होगी अपने बच्चे के बारे में जानने में कि उसे क्या ऑटिज़म है या नहीं। सबसे पहले बात करते हैं बच्चे की। बच्चे में जिन बच्चों को ऑटिज़म होता है उन्हें उनकी हर काम में वो थोड़े से आम बच्चों के मुकाबले में पीछे होते हैं, जैसे गर्दन का लेट उठाना या बच्चों के और जैसे बच्चों के बारे में हंसना, रिस्पॉन्स करना, जो कि आम इस लेवल के बच्चे करते हैं। तो इसमें वो सबसे पहले पीछे होते हैं, जिसे हम एज डिले कहते हैं। एज डिले ये होता है कि एक बच्चे की उम्र 5 साल है और उसका जो ज़हन का लेवल है वो 2 साल या 3 साल के बच्चों जितना है, यानी वही काम करता है कि जो 3 साल के बच्चे करते हैं। अब बात करते हैं, इसमें मज़ीद आगे चलते हैं। जैसे हम कहते हैं कम्युनिकेशन प्रॉब्लम, जिन बच्चों को ऑटिज़म होता है उन्हें सबसे जो अहम चीज़ होती है वो कम्युनिकेशन प्रॉब्लम होती है। कम्युनिकेशन प्रॉब्लम से मुराद ये होती है कि बच्चे तो या तो बोलते नहीं हैं, बहुत हद तक वो बेचारे ना परेशान होते हैं, अब बल्कि अपनी जो बात होती है उसे एक्सप्रेशन में भी अच्छी तरह बता नहीं सकते, या बहुत लेट या बहुत बाद में बहुत कम बोलते हैं। दूसरा उनमें ये होता है कि अगर वो बहुत एक तो पहले बोलते नहीं हैं, बोलते हैं तो बहुत कम बोलते हैं और अगर बोलते भी हैं तो बहुत कम अल्फाज बोलते हैं, उनके पास ज़ख़ीरा अल्फाज इंतहाई महदूद होता है। ये था हमारा पहला। उसके बाद हम चलते हैं दूसरा। दूसरा होता है जी हमारा सोशल इंटरेक्शन, यानी कि वो आम लोगों से, बच्चों से खेलते नहीं हैं, बच्चों से मिलते नहीं हैं, बच्चों को रिस्पॉन्ड नहीं करते। अच्छा, इसके बाद ये होता है कि अगर वो खेल रहे हैं तो आप उनका नाम पुकारें तो वो फौरी तौर पे रिस्पॉन्ड नहीं करेंगे। आप 2 से 3 दफ़ा पुकारें तो फिर अगर आप लोग फिर भी बात कर वो रिस्पॉन्ड नहीं करते और बात कर वो रिस्पॉन्ड करते हैं। ये था जी हमारा दूसरा पॉइंट। अब हम चलते हैं तीसरे पॉइंट की तरफ कि अब पहला पॉइंट हमारा ये था कि उनमें जो है ना हमारे पास सोशल इंटरेक्शन उनकी बहुत कम होती है। तीसरा उनका जो सबसे अहम इशू होता है, बाज़ औक़ात अक्सर बच्चों में देखा गया है कि बच्चों को कब्ज़ होती है, बच्चों का पेट ठीक नहीं होता। अगर मैं साइंटिफिक लैंग्वेज की ज़बान में बोलें तो उन्हें गट हेल्थ के प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है, जिससे इन बच्चों में बहुत ज़्यादा इनको जो है ना वो मसलों का सामना करना पड़ता है। ये टॉयलेट नहीं जल्दी जाते या इनका पेट जल्दी साफ़ नहीं होता, इस तरह के और बहुत सारे मसाइल इन्हें सामना करना पड़ता है। चलें, ये थे जी हमारे चंद मेन बातें जिनसे आप आसानी से डिटेक्ट कर पाएँगे कि आपके बच्चे को ऑटिज़म है या नहीं। अब बात करते हैं ऑटिज़म की टाइप्स की। देखिए, जैसे अलामात के बारे में जानना ज़रूरी है, वैसे ही आप लोगों को ये जानना ज़रूरी है कि ऑटिज़म की टाइप्स क्या है। वैसे तो इसकी बहुत सारी टाइप्स डिस्कस की जाती हैं, लेकिन हरूफ आम में या हमारे पाकिस्तान में आम तौर पे जिन 2 टाइप के ज़्यादातर केसेस आ रहे हैं उनमें है जी क्लासिकल ऑटिज़म और वर्चुअल ऑटिज़म। अब हम सबसे पहले वर्चुअल ऑटिज़म की तरफ मज़ीद जाएँगे, इसके बाद हम क्लासिकल ऑटिज़म की तरफ आते हैं। वर्चुअल ऑटिज़म क्या है और ये क्यों होती है? सबसे पहले वर्चुअल ऑटिज़म ये होती है कि वो बच्चे जो पैदाइशी तौर पे ऑटिस्टिक नहीं होते, लेकिन यूज़ ऑफ स्क्रीन, चाहे वो टेलीविज़न हो जाए, चाहे वो मोबाइल फ़ोन हो जाए या टैब हो जाए या किसी तरह की और जो बच्चे ज़्यादा स्क्रीन टाइम जिनका ज़्यादा होता है उन्हें मोस्टली वर्चुअल ऑटिज़म होता है। अब इसके पीछे क्या वजह है कि बच्चों को ऑटिज़म क्यों होता है? असल में अल्लाह ताला की ज़ात ने हमारे दिमाग में एक सिस्टम बनाया है। हम जो भी चीज़ सीखते हैं, देखते हैं, हम उसे परफ़ॉर्म करते हैं।
لیکن سکرین ٹائمنگ کی وجہ سے، زیادہ سکرین دیکھنے کی وجہ سے ہمارے جو نیورو سیلز ہیں ان کی جو وائبریشن ہوتی ہے یا ان کی جو موومنٹ ہوتی ہے بہت کم ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہمارے جو نیورون ہوتے ہیں جو دماغ کے اندر میموری کو سٹور کرتے ہیں یا اس کی فنکشننگ کو بڑھاتے ہیں، وہ انفارچونیٹلی اس طرح سے پوری طرح کام نہیں کر پاتے. ان کی آپس میں فنکشننگ بہت حد تک سلو ہو جاتی ہے اور بعض کا معاملات میں رک جاتی ہے، جس کی وجہ سے بچوں کو آٹزم ہو جاتا ہے. اب جیسے ہی آٹزم ورچوئل آٹزم ہوتا ہے تو بچے کے اندر وہی علامات موسٹلی شو ہونا شروع ہو جاتی ہیں جو کہ کلاسیکل آٹزم میں ہوتی ہیں، اور ان دونوں کے درمیان فرق کرنا مشکل ہے. لیکن صرف اتنی سی بات ہے کہ ورچوئل آٹزم بہت جلدی ریکور ہو جاتا ہے اور تھوڑی ہی محنت کے بعد بچے اس میں جلدی باہر آ جاتے ہیں. اب بات کرتے ہیں کلاسیکل آٹزم کی. کلاسیکل آٹزم جو ہوتا ہے وہ پیدائشی طور پہ بچوں کو ہوتا ہے، اور سکرین ٹائم اگر اس کے ساتھ مل جائے تو بچے میں اس کی شدت بڑھ جاتی ہے. اب بات کرتے ہیں کلاسیکل آٹزم ہوتا کیوں ہے. اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہے، جیسا کہ اگر آپ دیکھیں تو بعض کا بچوں میں یہ جینیٹیکل پرابلم ہوتی ہے، یعنی کہ خاندان میں کسی ایک کو ہوتا ہوگا. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ بہت ساری مادی دادی ہیں یا مائیں ہمیں بتاتی ہیں کہ ان کے ابو کو تھا یا دادا ابو کو تھا یا چاچے کو وہ لیٹ بولنا شروع ہوا تھا، یا اس میں وہ سپیکنگ پاور نہیں تھی، یا وہ کمیونیکیٹ نہیں کرتا تھا، لیکن آہستہ آہستہ وہ ٹھیک ہو گیا. تو یہ بات ہے جی ہماری اس میں بات کر رہے ہوتے ہیں ہماری کلاسیکل آٹزم کی. اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیول آف آٹزم کیا ہے، کیونکہ ہمارا جو تیسرا پیمانہ ہے جس کی مدد سے ہم ڈیٹیکٹ کر پاتے ہیں وہ ہے جی ہمارے پاس لیول آف آٹزم. عام طور پر آٹزم کو 3 لیولز میں ڈیوائڈ کیا جاتا ہے: لیول 1 آٹزم، لیول 2 آٹزم اور لیول 3 آٹزم. اب ہم بات کرتے ہیں سب سے پہلے لیول 1 آٹزم کی. لیول 1 آٹزم بہت ہی مائلڈ قسم کا آٹزم ہوتا ہے، جس میں بچہ بولنے میں تھوڑی بہت دقت ہوتی ہے، سوشل انٹریکشن بہت حد تک ٹھیک ہوتا ہے لیکن کچھ حد تک وہ ٹھیک نہیں ہوتا، اور یہ بچے بہت جلدی ریکور ہو جاتے ہیں. جو ہمارے پاس لیول 1 کا آٹزم ہے یہ موسٹلی پہلے خاندانوں میں ویسے ہی ریکور ہو جاتا تھا. اس کے لیے ہمیں کسی ڈاکٹر کے پاس، تھراپسٹ کے پاس جانے کی اتنی ضرورت نہیں ہوتی تھی. اس کی سب سے بڑی ریزن یہ تھی کہ پہلا ہمارا جو فیملی سٹرکچر تھا وہ بہت سٹرونگ ہوتا تھا. جیسے ہم کہتے ہیں کہ ہمارا صرف ایک بچہ ہوتا تھا اور فیملی کے مختلف ممبر اسے ٹائم دیا کرتے تھے، جس سے کہ بچے کے اندر جو تھوڑی بہت کمی ہوتی تھی وہ دور ہو جاتی تھی. اسے بلانے میں سارا خاندان جڑ جاتا تھا، جیسے چاچیاں، تائیاں، پھوپھیاں، ہمسائیاں، اور بھی بہت سارے لوگ ملتے تھے، جیسے کزنز بہت سارے ہوتے تھے. لیکن اب کیونکہ فیملی سٹرکچر بریک ہونے کی وجہ سے ہمارے موسٹلی گھروں میں ایسا کوئی سین نہیں ہوتا، تو جس سے جو ہے نا بچے کے اندر یہ جو ہے نا لیول آف آٹزم بعض کا یہ بگڑ کے لیول 2 پہ چلا جاتا ہے. لیول 2 میں جو آٹزم ہے اس میں ہمارے پاس جو سب سے اہم چیز ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ بچے کے اندر پرابلمس تو ہوتی ہیں لیکن اس کی لیول 1 کے مقابلے میں تھوڑی سی شدت زیادہ ہوتی ہے. اس کے لیے آپ کو تھراپسٹ کے پاس جانا پڑتا ہے یا کسی اور انتہائی اسپیشلسٹ قسم کے ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے، اور ساتھ میں اگر آپ لوگ گھر میں کام کر رہے ہیں تو یہ تو بہت زبردست قسم کی چینجز آئیں گی اور بچے میں ریکوری کے چانسز بہت زیادہ ہو جاتے ہیں. اب بات کرتے ہیں ہم لیول 3 آٹزم کی. لیول 3 آٹزم انتہائی شدید قسم کا آٹزم ہوتا ہے، جس میں بچے کو ایک انتہائی پروفیشنلز، تھراپسٹ اور فارمسٹ، یہ پوری ایک ٹیم ہوتی ہے جیسے سکالوجسٹ، یہ ایک ٹیم مل کے ہی بچے کے اندر امپرومنٹ لا سکتی ہے. اس میں پیرنٹس کا رول تو بہت زیادہ ہوتا ہے لیکن وہ ایز اے سپورٹنگ رول ہوتا ہے. مین لیڈنگ جو ہوتی ہے وہ ایکسپرٹس ہوتے ہیں جو کہ بچے کے اندر آہستہ آہستہ جو ہے وہ چینجز لے کے آتے ہیں. چلے اب میں اپنی تمام ویڈیو کا ایک کمپلیٹ خلاصہ کر رہا ہوں کہ آج کی ہماری ویڈیو کیا تھی اور آج ہم نے ویڈیو سے لرن کیا کیا. سب سے پہلے ہم نے ویڈیو میں سیکھا ہے کہ آٹزم کے سمٹم یا علامتیں کیا ہوتی ہیں. دوسرے نمبر پہ ہم نے بات کی ہے کہ آٹزم کی کائنڈس کیا ہوتی ہیں، جن میں اسپیشلی ہم نے کلاسیکل آٹزم اور ورچوئل آٹزم کے اوپر بات کی تھی. اور تیسرا سب سے جو اہم ٹاپک ہے جسے ہم نے کور کیا تھا وہ تھا آٹزم لیول، یعنی آٹزم کیا ہوتا ہے اور اس کے لیولز کیا ہوتے ہیں. آٹزم کے 3 لیول ہوتے ہیں، اس کے بارے میں ہم نے بریفلی بات کی تھی. نیکسٹ ویڈیو میں ہم دیکھیں گے کہ اگر ہمارے بچے کو آٹزم ہے تو ہمیں کس قسم کے ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے تاکہ ہمارے بچے میں بہت تیزی سے بہتری آئے. اچھا چلے جی، ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.